नाजरीन, लाजवाल इश्क ये हो कहां पे रहा है। पाकिस्तान में टिकटॉक के आने के बाद नौजवान नस्ल ने इस एप्लीकेशन को, जो बजाते खुद बुरी एप्लीकेशन नहीं है, लेकिन इसका जिस तरह से इस्तेमाल किया, हमारी मशर की इकदार और रवायात को इससे शदीद खतरा लाक हो गया। अब इसका नुक्ता अरूज टिकटॉक लाइव की सहूलत है, जो वैसे तो पाकिस्तान में मुयसर नहीं है, लेकिन हमारी नौजवान नस्ल ने किसी न किसी तरह गैर कानूनी तरीकों से इस तक रसाई हासिल करके टिकटॉक लाइव पे नौजवान लड़के और लड़कियों ने एक दूसरे के साथ ऐसी शराइत रखना और एक दूसरे से मनवाना शुरू की, जो बिल्कुल भी एक गैरतमंद, संजीदा, बाखलाक इंसान के लिए नाकाबिले कबूल है। और अब रही सही कसर एक प्रोग्राम निकाल रहा है जिसका नाम है लाजवाल इश्क। ये क्या प्रोग्राम है, कौन इसका मेजबान है, किस चैनल पे ये लॉन्च होने वाला है, ये सब कुछ बताऊंगा आज के व्लॉग में। तो चलें शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शकील अंजुम सावन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शकील अंजुम सावन। नाज़रीन, आज हम जिस मौजू पे बात करने वाले हैं वो सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा मौजू बहस है और उसके असरात बहुत ज्यादा मनफी होने वाले हैं अगर वो प्रोग्राम लॉन्च हो जाता है, नशर हो जाता है। नाज़रीन, ये जो प्रोग्राम है इसका नाम है लाजवाल इश्क और इसकी मेजबान है आयशा उमर, जो पाकिस्तान की एक नामवर अदाकारा तो है, लेकिन वो हमेशा से अपने किसी ना किसी बयान, अपने बोल्ड फोटोशूट या फिर ऐसे क्लिप्स जो बड़े ही बोल्ड होते हैं, उनके लीक होने के बाद वो हमेशा तनकीद का जो निशाना रहती हैं और हमेशा वो उनके बारे में मनफी किस्म की तनकीद लोग करते हैं। और उनके इस तरह की जो काम है वो बिलाशुबा हमारी मशर की रवायात और अखलाकियात से बिल्कुल मुतसादम होते हैं। नाजरीन, ये जो प्रोग्राम जो बहुत मुतनाज़ा किस्म का प्रोग्राम समझा जा रहा है, जिसपे बड़ा शदीद रद्द अमल आ रहा है, ये यूट्यूब पर इसका ट्रेलर नशर हुआ है और इस ट्रेलर में आयशा उमर खुद भी ऐसा लिबास जो है वो ज़ेबे तन किए हुए हैं जो हमारी मशर की रवायात या हमारे जो लिबास है उसकी बिल्कुल भी अक्कासी नहीं करता। और इस प्रोग्राम का थीम भी अजीब किस्म का है। इसमें 4 लड़के और 4 लड़कियां होंगे नौजवान, जो 3.25 महीने 100 दिन इकट्ठे एक छत के नीचे रहेंगे। अब इस एक छत के नीचे ये जो जगह सिलेक्ट की गई है लाजवाल इश्क रियलिटी शो के लिए, ये एक बड़ा आलीशान, बड़ा पुरतैश किस्म का जो है बंगला है और यहाँ पर एक छत के नीचे इन 4 लड़कों और 4 लड़कियों ने इकट्ठे रहना है और इकट्ठे खाना पीना, इकट्ठे सोना और वो तमाम अमूर जो हम इकट्ठे सरंजाम देते हैं अपनी आम मामूल जिंदगी में एक फैमिली की तरह, वो इन्होंने सरंजाम देने हैं। अब कोई भी जो पाकिस्तान में रहने वाला या मशरकी ममालिक का जो फर्द है, उसकी ये कभी भी इज्जत या गैरत गवारा नहीं करती कि उनकी माँ या बहन या बेटी किसी गैर मर्द के साथ एक छत के नीचे इतने दिन रहे और उठते बैठते जागते सोते 100 किस्म के अफाल सरंजाम देने होते हैं, अपनी प्राइवेसी होती है। और ये हमारी जो ना सिर्फ हमारे जो मज़ाहब है, मशर की मज़ाहब जो है, उनमें भी ये चीज़ जो है वो काबिल कबूल नहीं है। और इन प्रोग्रामों में ये जो इनके 100 प्रोग्रामों का ये पूरा जो एक शो है, इसकी 100 एक साथ होनी है और इसमें जब इकट्ठे इन्होंने रहना है वो हमारे नाजरीन ने यूट्यूब पर देखना है, हमारी नौजवान नस्ल ने उसको यूट्यूब पर देखना है। अब यूट्यूब जो है वो चूंकि यूट्यूब चैनल पे ये लॉन्च होना है, किसी टीवी चैनल के ऊपर लॉन्च नहीं होना, तो यूट्यूब तो आम लोगों की रसाई में है। ट्रेलर भी इसी तरह आम लोगों की रसाई में आया है और लोगों ने इसको देखा है और लोगों ने इस पर बड़ा शदीद रद्द अमल दिया है। हस्बे मामूल जो आयशा उमर है वो अपनी जो मुतनाज़ा किस्म की उनकी तस्वीर, बयानात या वीडियो क्लिप्स होते हैं, मुतनाज़ा किस्म के, इसमें भी उनकी बातें और फिर वो जो सारा रियलिटी शो का ट्रेलर है मुतनाज़ा ही है। और रियलिटी शोज जो है वो आमतौर पे हम देखते हैं कि पाकिस्तान में उनको कभी भी संजीदा नहीं समझा गया, उनको हमेशा गैर अखलाकी समझा जाता है। और इस शो ने तो सारे का सारा जो है वो जनाजा ही निकाल दिया इकदार का, अगर ये लॉन्च हो जाता है।
یہ شو ہمارے معاشرتی اقدار اور روایات کے خلاف کھلی جنگ ہے، اور اس کا جو تھیم ہے وہ میں آپ کے سامنے آلریڈی بیان کر چکا ہوں۔ اب اس پہ جو صارفین نے رد عمل دی ہے اس کو ہم دیکھیں تو ایک صارف لکھتے ہیں کہ وہی جو میں نے ابھی بات کی کہ یہ اقدار اور روایات کے خلاف کھلی جنگ ہے، اور اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ ہماری اقدار، روایات یا ہمارا معاشرہ جیتتا ہے یا پھر یہ شو جیتتا ہے۔ ایک صارف لکھتے ہیں کہ اس شو سے ہمارے معاشرے پر ناقابل تلافی منفی اثر پڑے گا، ڈیفینیٹلی ہماری نوجوان نسل دیکھے گی تو ہماری نوجوان نسل ٹک ٹاک پہ بھی وہی ٹرینڈ فالو کرتی ہے جو وائرل ہو جاتا ہے، بے شک وہ غیر اخلاقی ہو، ہماری روایات، ہمارے مذہب، ہمارے اقدار کے خلاف بھی ہو۔ ویوز چاہیے، فالوورز چاہیے اور پیسے چاہیے، بے شک وہ ٹک ٹاک لائیو پہ ہو یا کلپس کے ذریعے سے ہو۔ ایک صارف لکھتے ہیں کہ اگر ہم لوگ اتنے ہی اچھے ہیں، انہوں نے ذرا مختلف انداز میں بات کی ہے کہ اگر ہم لوگ اتنے ہی اچھے ہیں تو اس شو کو نہ دیکھیں۔ ظاہر اب یوٹیوب چینل پہ جانا ہے، اگر یہ لانچ ہو جاتا ہے اس کو سرچ کرنا ہے، پھر آپ نے دیکھنا ہے، دیکھیں گے تو ویوز ملیں گے، اور یوٹیوب کا الگوریتھم ایسا ہے کہ جو چیز دیکھی جاتی ہے وہ اس کو زیادہ سے زیادہ اوپر لے کے جاتا ہے، لوگوں تک پہنچاتا ہے۔ تو اس صارف نے بڑی اچھی بات لکھی ہے کہ اگر ہم دیکھیں گے نہیں تو پھر اس شو نے کامیاب کیسے ہونا ہے، تو اگر ہم اتنے اچھے ہیں تو ہم اس کو نہ دیکھیں۔ اسی طرح سے ایک صارف نے لکھا ہے کہ اس شو کو ریلیز ہونے سے پہلے ہی بند کرانا ہوگا۔ اب مزید بھی بہت کچھ لوگوں نے سوشل میڈیا پہ لکھا ہوا ہے، آپ اگر جاتے ہیں جو ٹرینڈ چل رہا ہے اس کے حوالے سے وہاں پر جا کے دیکھتے ہیں تو بہت کچھ پڑھنے کو آپ کو ملے گا۔ اب یہاں پر آتی ہے میری اور آپ کی ذمہ داری کہ ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں۔ دیکھیں، جو ہم دیکھتے ہیں وہی چیزیں جو ہے وہ ڈرامے میں دکھا رہے ہیں چینل، جب ان کو لگتا ہے کہ فلاں چینل کا فلاں ڈرامہ چل رہا ہے، یا اسی چینل کے دیگر جو پروڈیوسر یا ہدایت کار ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ فلاں ڈرامہ زیادہ چل رہا ہے، لوگ زیادہ دیکھ رہے ہیں، تو وہ یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کانٹینٹ کیا تھا۔ اب اسی سے ملتا جلتا کانٹینٹ بنایا جاتا ہے، تو ہم لوگ تنقید کا نشانہ بناتے ہیں کہ ہمارے ڈرامے جو ہے وہ بھی ہماری اخلاقی اقدار، روایات کی عکاسی نہیں کر رہے، تو ہم اور آپ جو دیکھ رہے ہیں وہی ہمارے چینل بنا رہے ہیں۔ یہی بات ٹک ٹاک اور یوٹیوب پہ بھی صادق آتی ہے کہ ہم تنقید کا نشانہ بناتے ہیں ان افراد کو جو ایسا کانٹینٹ بنا رہے ہیں، لیکن ہم ان کو ویوز دے رہے ہیں، لائک دے رہے ہیں، کمنٹس دے رہے ہیں۔ جو یوٹیوبر ہیں ڈیلی لائف کے وہ بھی وہی کچھ بنا رہے ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں، بعد میں ہم کہتے ہیں کہ اپنی بہنیں بیٹیاں جو ہے وہ نچائی جا رہی ہیں۔ تو ہم لوگ سوشل میڈیا کا بھرپور استعمال کر کے اس شو کے بارے میں اس کے منتظمین کو، ملکی اداروں کو اپنا پیغام پہنچا سکتے ہیں کہ یہ ہماری اقدار کے بالکل الٹ ہے اور اس سے ہمارے معاشرے پہ برا اثر پڑے گا۔ تفریح اپنی جگہ ہے، لیکن اس کی قیمت کبھی بھی ہماری جو معاشرتی اقدار ہے، روایات ہیں، وہ اس کی کبھی بھی قیمت نہیں ہو سکتی۔ تفریح اپنی جگہ ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو میرا یہ ولاگ آج کا اچھا لگا ہوگا، اور اب آپ کی ذمہ داری بن گئی ہے کہ اس شو کے خلاف اس حد تک آپ اپنی پوسٹیں کریں اور اپنا جو میسج ہے وہ کنوے کریں کہ پھر حکومت کو اور متعلقہ اداروں کو اور اس شو کے جو منتظمین ہیں ان کو اس پہ سوچ بچار کرنی پڑے۔ امید ہے کہ یہ ولاگ آپ کے لیے مثبت ہوگا، اس سے ہم جو جس مقصد کے لیے میں بنا رہا ہوں اس کو پورا کریں گے۔ اگر آپ مزید ایسے مصدقہ اور سچے ولاگ دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، سبسکرائب کے بٹن کو کلک کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ اگلا ولاگ آپ کو مل جائے۔ نیکسٹ ولاگ تک مجھے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔